बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। कोरोना वैक्सीन, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने शानदार खुशखबरी सुना दी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने दौरा बहरीन मुलतवी कर दिया। अमरीकी सदारती इंतखाबात में कामयाबी पर चीनी सदर ने जो बाइडन को अहम पैगाम भेजवा दिया। सऊदी अरब से पाकिस्तानियों के लिए जबरदस्त खुशखबरी, वर्क वीजा बहाल। पाकिस्तानी वर्कर्स की मांग में इजाफा। पाकिस्तान से कितने हजार मुलाजमीन मांग लिए गए, तफसीलात सामने आ गई। भारत ने अली एक्सप्रेस में चीन की 43 मोबाइल एप्लीकेशन पर पाबंदी आयद कर दी। भारत की बड़ी सफारती शिकस्त, पाकिस्तान ताकतवर आलमी तंजीम का सदर मुंतखब। लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक बार फिर भारतीय फौज की जानिब से सीजफायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी। भारत एशिया का करप्ट तरीन मुल्क बन गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने ऐलान किया है कि तुर्की ने मकामी तौर पर कोरोना वैक्सीन तैयार कर ली जो अप्रैल 2021 में दस्तयाब होगी। तुर्क मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमती पार्टी के पार्लिमानी ग्रुप के इजलास से खिताब करते हुए तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने खुशखबरी सुनाई कि तुर्की ने मकामी तौर पर कोरोना वैक्सीन तैयार कर ली। उन्होंने बताया है कि वैक्सीन के ट्रायल हतमी मराहल में दाखिल हो चुके। दवा साज कंपनी ने वैक्सीन की खुराकें बड़े पैमाने पर तैयार करना शुरू कर दी। आइंदा बरस अप्रैल में वैक्सीन मकामी मार्केट में दस्तयाब होगी। उनका मजीद कहना था कि कोरोना वैक्सीन के हवाले से पहले अपने मुल्क की सोच खुद गर्जाना है। वैक्सीन दुनिया भर के तमाम इंसानों को एक साथ ही दस्तयाब होना चाहिए। दरअसल यही इंसानियत है। एर्दोगान का मजीद कहना था कि कोरोना बहरान तुर्की के तयशुदा अहदाफ के हसूल में रुकावट नहीं बनेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अपना दौरा बहरीन मुलतवी कर दिया। दिसंबर के वक्त में दौरे का इम्कान है। गैर मुल्की खबरिसा इदारे के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अपना सरकारी दौरा बहरीन की जानिब से की जाने वाली दरख्वास्त के बाद मुलतवी किया। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू का सरकारी दौरा अपनी नौयत का पहला दौरा था। गालिब इम्कान है कि वज़ीर आज़म नेतन्याहू आइंदा हफ्ते की बजाय दिसंबर के वक्त में बहरीन का सरकारी दौरा करेंगे। इसराइली ज़राए इबलाग के मुताबिक ताहाल दौरे की हतमी तारीख सरकारी तौर पर नहीं बताई गई। इससे कबल के इसराइली वज़ीर आज़म अपने दौरा बहरीन को हतमी शक्ल दें। बहरीन की जानिब से कहा गया है कि वो अपने दौरे को दिसंबर के वस्त तक मुलतवी कर दें। इसराइली वज़ीर आज़म ने कहा है कि बेहतर होगा कि अगर वो आइंदा माह बहरीन तशरीफ लाएं जब वो मुत्तहिदा अरब अमारात समेत दीगर खलीजी ममालिक का दौरा करेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन को सदारती इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दे दी। चीन के सरकारी मीडिया के मुताबिक शी जिनपिंग की जानिब से जो बाइडन को टेलीग्राम के जरिए भेजे गए पैगाम में उम्मीद जाहिर की गई है कि दोनों ममालिक आलमी अमन और तरक्की के लिए तनाज़ा के बगैर बराबरी की सतह पर ताल्लुकात जारी रखें। शी जिनपिंग का कहना था कि अमेरिका और चीन के ताल्लुकात में मजबूती और इस्तेहकाम दोनों ममालिक के अवाम के मफाद में है। ख्याल रहे कि चीनी सदर की जानिब से जो बाइडन को मुबारकबाद का ये पैगाम 2 हफ्ते से भी ज़ायद वक्त के बाद दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब के लिए वर्क वीजे की बहाली के बाद पाकिस्तानी वर्कर्स की मांग में इजाफा हो गया। इब्तदाई तौर पर सऊदी अरब के हुकाम ने पाकिस्तान से 7,000 नए मुलाजमीन की डिमांड की है। पाकिस्तानी ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट एंड ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के डिप्टी डायरेक्टर अब्दुल शकूर सुमरो ने एक खलीजी अखबार को बताया है कि सऊदी अरब की जानिब से ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट ब्यूरो को पाकिस्तानी वर्कर्स की डिमांड मौसूल होने के बाद मुख्तलिफ रिक्रूटमेंट इंजीनियर्स भर्तियों का अमल शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब में
ویزے کی اجازت کے بعد رواں ماہ 7,000 سے زائد ورکرز کی ڈیمانڈ موصول ہوئی، جس کے بعد ریکروٹمنٹ کا آغاز کر دیا گیا۔ خلیجی اخبار کے مطابق اوورسیز امپلائمنٹ بیورو حکام کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں ملازمت کے وسیع مواقع موجود ہیں، جبکہ ذاتی ملازمین سمیت دیگر کمپنیوں کی جانب سے بھی ملازمین کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت نے رواں برس میں دوسری بار چین کی مزید 43 موبائل ایپلیکیشنز کو ملک بھر میں بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق لداخ میں جھڑپوں کے بعد ایک بار پھر بھارت نے چین کی معروف موبائل ایپلیکیشن کو ملک بھر میں بند کر دیا، جس میں معروف سائٹ علی بابا گروپ کی ایپلیکیشن علی ایکسپریس بھی شامل ہے۔ بھارت کی وزارت ٹیکنالوجی کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ جن موبائل ایپلیکیشن پر پابندی عائد کی جا رہی ہے وہ ملک کی سالمیت اور خود مختاری کے خلاف کام کر رہی تھی۔ اس سے قبل بھی بھارت نے 170 موبائل ایپلیکیشن پر پابندی عائد کرتے ہوئے موقف اختیار کیا تھا کہ ایپس صارفین کا ڈیٹا چرا رہی ہے اور ملک کے لیے خطرے کا باعث بن رہی ہے، جبکہ دوسری جانب چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے بھارتی اقدامات کو عالمی تجارت کے رہنما اصولوں کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے پابندی ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت کی بڑی سفارتی شکست، پاکستان طاقتور عالمی تنظیم کا صدر منتخب، پاکستان کو انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ لا آرگنائزیشن کا صدر منتخب کر لیا گیا، صدارت کا عہدہ 3 سال کے لیے ملا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان عالمی و سفارتی سطح پر بھارت کو بڑی سفارتی شکست دینے میں کامیاب ہو گیا۔ پاکستان کو طاقتور عالمی تنظیم کی صدارت سونپ دی گئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ لا آرگنائزیشن کا 3 سال کے لیے صدر منتخب ہو گیا۔ تنظیم کا صدر دفتر اٹلی میں واقع ہے۔ اٹلی میں تعینات پاکستانی سفیر انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ لا آرگنائزیشن میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ لائن آف کنٹرول پر ایک مرتبہ پھر بھارتی فوج کی جانب سے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی، پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی جانب سے فراہم کردہ تفصیلات کے مطابق بھارتی فوج کی جانب سے ایک مرتبہ پھر لائن آف کنٹرول پر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اشتعال انگیزی کی گئی ہے۔ ISPR کے مطابق بدھ کے روز بھارتی فوج نے بھاگسر سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کر کے شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فوج کی فائرنگ سے 3 بچیوں کا 33 سالہ والد انصر شہید ہو گیا۔ انصر موٹر سائیکل پر سوار تھا جب بھارتی فوج نے اسے نشانہ بنایا۔ اس اشتعال انگیزی کے بعد پاک فوج کی جانب سے بھی منہ توڑ جواب دیا گیا۔ پاک فوج کی مؤثر کارروائی میں بھارتی فوجی چوکیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ واضح ہے کہ حالیہ کچھ عرصے کے دوران بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر کی جانے والی اشتعال انگیزیوں میں تشویشناک حد تک اضافہ ہوا ہے۔ بھارتی فوج کی جانب سے بار بار جان بوجھ کر آزاد کشمیر کی شہری آبادی کو نشانہ بنایا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں اب تک کئی شہری جان کی بازی ہار چکے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ کرپشن کی روک تھام اور اس سے دنیا کو آگاہ کرنے والی عالمی تنظیم ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بھارت کو ایشیا کا کرپٹ ترین ملک قرار دے دیا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی 17 ایشیا ممالک کے سروے رپورٹ میں بھارت ایشیا کا کرپٹ ترین ملک قرار دے دیا گیا ہے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی بھارت کے حوالے سے رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بدعنوانی میں بھارت کا ایشیا میں پہلا نمبر ہے۔ بھارت میں رشوت ستانی کی شرح 39% ہے، جبکہ 46% بھارتی عوام خدمات کے لیے ذاتی تعلقات استعمال کرتے ہیں۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق 17 ایشیائی ممالک کے 20,000 افراد سے سروے کیا گیا۔ سب سے کم رشوت ستانی والے ممالک میں جاپان اور مالدیپ شامل ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔